अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। मरकजी वजीर अक़लियती उमूर नजमा हिप्तुल्लाह ने इदा किया कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी हो सकता है कि टोपी पहनने से गुरेज करते हों या फिर इफ्तार की दावतों में शिरकत नहीं करते हों, लेकिन इनकी हुकूमत पूरी संजीदगी के साथ अक़लियती बरादरियों को रोज़गार फराहम करने और असबाब ज़िंदगी फराहम करने की कोशिश कर रही है, जो काम माजी की हुकूमतों ने नहीं किया है। उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा कि माजी में हर किसी ने टोपी पहनी है, लेकिन वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की हुकूमत वो पहली हुकूमत है जो टोपी के बजाय अक़लियती बरादरियों को रोटी फराहम करने के लिए संजीदगी से काम कर रही है। नजमा हिप्तुल्लाह ने असेंबली इंतखाबात से कबल बिहार में नई मंजिल स्कीम का इफ्तिताह अंजाम दिया। नजमा हिप्तुल्लाह ने हाल ही में सदर जमहूरिया प्रणब मुखर्जी की जानिब से मुनक़िदा दावत इफ्तार में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की अदम शिरकत को ज़्यादा अहमियत देने से गुरेज किया। उन्होंने कहा कि हकीकत यह है कि दौलतमंदों की जानिब से इफ्तार की जो दावतें दी जाती है वो दरअसल फ़ोटो इवेंट होती है। उन्होंने सवाल किया कि क्या किसी की जानिब से भी इस तरह की इफ्तार की दावत गरीबों की बस्ती में मुनक़्क़िद की जाती है। कांग्रेस पर सख्त तनकीद करते हुए उन्होंने कहा कि इस पार्टी के कायदीन ने टोपी पहनी और सच्चर कमेटी रिपोर्ट दी, लेकिन इसकी एक भी सिफारिश पर संजीदगी से अमल नहीं किया गया ताकि अक़लियतों की सूरत हाल को बेहतर बनाया जा सके। वज़ीर आला बिहार नीतीश कुमार को दिल्ली में बिहार फाउंडेशन के इफ्तिताह के मौके पर 4 नौजवानों ने ढकेल दिया। ताहम नीतीश कुमार इससे मुतासिर नहीं हुए और उन्होंने इसे सस्ती शोहरत हासिल करने की कोशिश करार दिया। तकरीब में नीतीश कुमार जैसे ही तकरीर के लिए उठे, तकरीबन 1 डजन नौजवानों ने बिहार में लॉ एंड ऑर्डर की अबतर सूरत हाल के खिलाफ नारे लगाए और प्ले कार्ड्स दिखाए। नीतीश कुमार ने इस पर कहा कि ये नौजवान तयशुदा मंसूबे के तहत आए हैं और उन्होंने सवाल किया कि क्या सियासत करने के लिए ये मुनासिब मौका है। ये वाक़या श्री राम सेंटर ऑडिटोरियम में पेश आया, जहां बिहार फाउंडेशन के दिल्ली चैप्टर की जानिब से प्रवासी बिहार सम्मान पुरस्कार 2014 का एहतमाम किया जा रहा था। यह तकरीब दिल्ली में मुकीम बिहारी अवाम को अवार्ड देने के लिए मुनक़्क़िद की गई थी, जिन्होंने अपने शोबे जात में नुमायां खिदमत अंजाम दी है। हज 2015 के इंतजामात के सिलसिले में डायरेक्टर अक़लियती बहबूद जलालुद्दीन अकबर ने आज वक्फ बोर्ड और हज कमेटी के अहदेदारों के साथ मुशावरत की। हज हाउस नामपल्ली में हज कैंप के इंतजामात के अलावा शमशाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर हज टर्मिनल की तामीर और इसमें आज़मीन हज के लिए फराहम की जाने वाली सहूलतों का जायज़ा लिया गया। GMR से ताल्लुक़ रखने वाले एक इंजीनियर ने हज कैंप की तैयारियों और इंतजामात के सिलसिले में रज़ाकाराना तौर पर अपनी खिदमात का पेशकश किया। ये इंजीनियर GMR के कई बड़े प्रोजेक्ट्स की तकमील में अहम रोल अदा कर चुके हैं। उन्होंने हज कमेटी के अहदेदारों के साथ हज हाउस का मुआयना किया और हज कैंप की तैयारी के सिलसिले में अपनी तजावीज़ पेश की। उन्होंने बताया कि वो बहुत जल्द हज कैंप का आका तैयार करेंगे, जिसके मुताबिक हज कैंप मुनक़्क़िद किया जाएगा। जारी साल रोज़ाना 3 फ़्लाइट्स की रवानगी के सबब हज हाउस में आज़मीन हज की कसीर तादाद की मौजूदगी के सबब हज कमेटी ने इंतजामात को चैलेंज के तौर पर कबूल किया है। डायरेक्टर अक़लियती बहबूद जलालुद्दीन अकबर और स्पेशल ऑफिसर हज कमेटी प्रोफेसर एस शुक्र के अलावा चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर वक्फ बोर्ड मोहम्मद असदुल्ला ने हज कमेटी और वक्फ बोर्ड में इश्तराक के जरिए बेहतर इंतजामात का फैसला किया है। डायरेक्टर अक़लियती बहबूद ने वक्फ बोर्ड की जानिब से हर मुमकिन ताउन का यकीन दिलाया है। पुराने शहर में बोनाल त्यौहार और जुलूस के खुसूस में सख्त तरीन सिक्योरिटी इंतजामात किए गए हैं। जुलूस की अहम गुजरगाहों और मनादिर के करीब सिक्योरिटी में इजाफा कर दिया गया है। सिटी पुलिस कमिश्नर महेंद्र रेड्डी ने पुराने शहर में पुलिस इंतजामात का जायजा लिया और अक्का मादाना मनादिर का दौरा किया। सिटी पुलिस कमिश्नर ने पुलिस इंतजामात के ताल्लुक से साउथ जोन के पुलिस इंस्पेक्टर्स का जायजा इजलास तलब किया। पुराने शहर में बोनाल त्यौहार का बड़े पैमाने पर इनेकाद अमल में लाया जाता है और इस त्यौहार में ख्वातीन की कसीर तादाद शरीक होती है। पुलिस ने इस पस मंज़र में शी टीम और एंटी स्नैचिंग टीमों को मुतहरिक करने का फैसला किया है। डिप्टी कमिश्नर पुलिस साउथ जोन सत्यानारायणा के मुताबिक पुराने शहर के इलाके में इतवार को 282 मनादिर में बोनाल त्यौहार का इनेकाद अमल में लाया जाएगा और 19 अहम मनादिर में खुसूसी पूजा होगी। पुलिस ने 30 अहम रास्तों का इंतखाब करते हुए CCTV कैमरों की तनसीब अमल में लाई है। इसके अलावा BD टीमें, शी टीमें, एंटी स्नैचिंग के अलावा सादा लिबास में पुलिस 3000 पुलिस मुलाजमीन बोनाल त्यौहार और पीर के दिन मुनक़्क़िद होने वाले जुलूस के बंदोबस्त में तैनात रहेंगे। उन्होंने बताया कि 75 हसास मुकामात की निशानदेही करते हुए इन मुकामात पर खुसूसी पुलिस पिकेट कायम किए गए हैं और पुलिस गश्त में इजाफा कर दिया गया है। तेलुगु देशम के रुकन असेंबली रेवंत रेड्डी ने रियासती वजीर सेहत लक्ष्मण रेड्डी के डॉक्टर की डिग्री पर शुकूक का इजहार करते हुए इन्हें तेलंगाना का मुन्ना भाई MBBS करार दिया है। लक्ष्मण रेड्डी ने डिग्री को जाली साबित करने पर सियासत से किनारा कशी अख्तियार कर लेने का ऐलान किया है।
ضلع محبوب نگر کے مدور منڈل میں ہیلتھ سینٹر کے افتتاحی تقریب میں تلگو دیشم کے رکن اسمبلی ریونت ریڈی نے ریاستی وزیر صحت پرمنا بھائی MBBS کے طرز پر ڈاکٹر کی ڈگری حاصل کرنے کا الزام عائد کیا، جس پر ریاستی وزیر صحت لکشمن ریڈی نے سخت رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے گلبرگہ سے BHMS کی ڈگری حاصل کی ہے۔ اگر میرے ڈاکٹر کی ڈگری پر شکوک ہے تو اس کی تحقیقات کرائے۔ اگر تحقیقات میں میری ڈگری جعلی ثابت ہوتی ہے تو وہ سیاست سے کنارہ کشی اختیار کر لینے کے لیے تیار ہیں۔ اگر آپ کا ریونت ریڈی کا الزام جھوٹا ثابت ہوتا ہے تو کیا وہ بھی سیاست سے کنارہ کشی اختیار کرنے کے لیے تیار رہیں گے؟ رواں مانسون کے دوران تلنگانہ میں ناکافی بارش کے سبب اضلاع میں کسانوں اور دارالحکومت حیدرآباد میں شہریوں کی تشویش میں زبردست اضافہ ہو گیا ہے۔ کسانوں کو بدترین خشک سالی کا سامنا ہے تو شہریوں کو آئندہ موسم گرما میں پینے کے پانی کی شدید قلت کے اندیشے ہیں۔ اس دوران بعض مقامات پر زیر زمین پانی کی سطح میں زبردست کمی کے سبب بورویلز بھی ناکارہ ثابت ہونے لگے ہیں۔ اس سال کے موسم خریف میں بارش نہ ہونے کے سبب اچھی فصل کے لیے کسانوں کی امیدوں پر پانی پھر گیا ہے۔ تلنگانہ کے کئی اضلاع میں فی الحال خشک سالی جیسی صورتحال ہے۔ اضلاع کھمم، نلگنڈا، رنگاریڈی، میدک، ورنگل وغیرہ میں خاطر خواہ بارش نہ ہونے کے سبب صورتحال تشویشناک ہے اور کسانوں میں مایوسی کی لہر دوڑ گئی ہے۔ عادل آباد میں گزشتہ 3 دن کے دوران بارش کے بعد مقامی کسانوں نے اطمینان کی سانس لی ہے۔ ورنگل میں ناکافی بارش کے سبب خریف کی فصلوں کے لیے آبپاشی دشوار ہو گئی ہے، جہاں زیر زمین سطح آب جولائی 2015 میں زمینی سطح سے 10 میٹر نیچے ہو گئی ہے اور جو جولائی 2014 میں زمینی سطح سے 9 میٹر نیچے تھی۔ ورنگل کے کئی علاقوں میں اس سال انتہائی معمولی بارش ریکارڈ کی گئی ہے۔ زراعت کے سرکاری عہدیداروں اور ماہرین نے کہا کہ 10 اگست تک اطمینان بخش بارش نہ ہونے کی صورت میں کسانوں کو بھاری نقصانات برداشت کرنا ہوگا۔ شہر میں کمیونٹی پولیس کا ایک حیرت انگیز واقعہ سامنے آیا، جہاں پولیس نے پولیس پر پتھراؤ کرنے والے کا عملاً استقبال کیا ہے۔ اپنی ٹوپی کے ساتھ دفتر کمشنر پولیس پرانی حویلی میں موجود اس شخص سے پولیس عہدیدار خوشگوار انداز میں ملاقات کر رہے تھے۔ پولیس پر پتھراؤ کرنے اور تشدد پھیلانے والوں کو اکثر پولیس کے سامنے ہاتھ باندھے یا پھر پولیس اسٹیشن کے کسی کونے میں مجبور انداز میں ٹھہرا ہوا دیکھا جاتا ہے۔ تاہم ایسا پہلا واقعہ ہو سکتا ہے جہاں غلطی اور سرزنش کرنے والی پولیس کا رویہ عملاً شاباشی دینے والا دکھائی دے رہا تھا۔ دفتر پولیس کمشنر پرانی حویلی میں موجود میڈیا کے نمائندے اس شخص کو دیکھ کر حیرت کا شکار تھے، جس کو مکہ مسجد میں نماز جمعہ کے بعد پولیس پر پتھراؤ کرتے ہوئے رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا گیا تھا اور اس کے خلاف مغل پورہ پولیس اسٹیشن میں مقدمہ بھی درج ہے۔ تاہم ایک ایسے وقت جبکہ بونال تہوار کے سلسلے میں شہر کی پولیس پرانے شہر کی حساس نوعیت کو دیکھتے ہوئے اپنی ساری توجہ مرکوز کیے ہوئے ہیں اور سٹی پولیس کمشنر پرانے شہر میں حالات کا جائزہ لے رہے ہیں۔ پولیس کے ذریعے عوام کو پولیس پر پتھراؤ کے لیے اکسانے کے الزامات کا سامنا کرنے والا یہ نوجوان فینسی ڈریسنگ میں کافی دیر تک پرانی حویلی کمشنر آفس میں دیکھا گیا، بلکہ وہ ایک جگہ خاموش نہیں بلکہ ہر عہدیدار سے ملاقات کر رہا تھا۔ کئی پولیس انسپکٹران نے گرم جوشی سے اس سے ملاقات کی اور مصافحہ کیا۔ اچانک یہ نوجوان جو اپنی ٹولی کے ساتھ آیا تھا کمشنر سٹی پولیس کی آمد سے عین قبل چلا گیا۔ تہواروں کے وقت پولیس خصوصی انتظامات اور امن و امان کی برقراری کے لیے کافی مصروف اور اپنی ساری توجہ کو مرکوز کرتی ہے اور شرپسند عناصر اور سابقہ واقعات میں ملوث افراد کو پابند کیا جاتا ہے اور انہیں کسی بھی قسم کی سرگرمی کے خلاف سخت کارروائی کا انتباہ دیا جاتا ہے، لیکن فرقے وارانہ نوعیت کے واقعات میں ملوث افراد کے ساتھ نرمی اور ان کا گرم جوشانہ استقبال کرنا تعجب کا سبب بن گیا ہے۔ ایک طرف عوام کو پولیس سے قریب اور عوام دوست پالیسی پر یقین رکھنے والے کمشنر پولیس کو چاہیے کہ وہ ان حالات کا سخت نوٹ لیں جو عوام میں پولیس اور حکومت کے کردار کو مشکوک ثابت کرنے کے مترادف ثابت ہو رہا ہے۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔